पाकिस्तान और भारत की वक्ती तौर पे तो जंग रुक गई, जंग बंदी हो गई। भारत ने जनूबी कोरिया, कतर और इसके अलावा कुछ और ममालिक से भी राब्ता किया है। भारत में एक आज हंगामी इजलास हो रहा है जयशंकर जो उनके फॉरेन मिनिस्टर हैं उनकी सरबराही में। इसके अलावा एक इंटरनेशनल कैंपेन लॉन्च की गई है जिसमें पाकिस्तान को निशाना बनाया जा रहा है। और नादरीन, दूसरी जानिब पाकिस्तान का एक वफ्द है वो भी तुर्की पहुंच चुका है। नादरीन, क्या पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो जंग बंदी हुई है ये टूटने वाली है? अगला हफ्ता इंतहाई अहम है और मैं आपको एक और बड़ी खबर दे रहा हूं कि अब की बार ये जो जंग लगने जा रही है ये कोई आम जंग नहीं होगी, बल्कि ये वही ग़ज़वा-ए हिंद है जो कि तीसरी जंग अजीम का शाखसाना होगा। हालात यकदम चेंज हुए हैं। ये यकसर चेंज क्यों हुए हैं? भारत और पाकिस्तान की कशीदगी में ये इतना इजाफा चंद ही दिनों में क्यों हो गया है? मोदी भी एक तरफ प्लानिंग कर रहा है लेकिन पाकिस्तान की आर्मी भी प्लानिंग कर रही है। नाज़रीन, ताज़ा तरीन सूरत हाल क्या है ये हम बताएंगे आपको आज के प्रोग्राम में। प्रोग्राम का बाकायदा आगाज करते हैं। सबसे पहले मैं आपको थोड़ा सा बता दूं कि पाकिस्तान और भारत के दरमियान ये जो मई की जंग हुई, ये जंग थी, झड़पें नहीं थी, शदीद जंग हुई। एक तरफ पाकिस्तान के अप्रोक्सीमेटली कुछ 60 के करीब जो सिविलियंस हैं वो इसका निशाना बने, दूसरी जानिब भारत में भी भारत को बड़ा नुकसान उठाना पड़ा और मामलात जो थे वो आ गए एटॉमिक वॉर पे, जंग पे। और फिर उसके बाद हमने देखा कि अमेरिका इसमें इन्वॉल्व हुआ और दूसरी जो इंटरनेशनल कम्युनिटी के लोग हैं वो इसमें इन्वॉल्व हुए, चाइना इन्वॉल्व हुआ, तो फिर जाके ये जंग बंदी हुई। अब नाज़रीन, ताज़ा तरीन इत्तलात के मुताबिक मैं ये कुछ तस्वीर हैं ये आपके साथ शेयर करता हूँ, आप ज़रा इनको देखें और देखें कि भारत के अज़ाइम क्या हैं। इनके जो वज़ीर ख़ारजा हैं जयशंकर, उनकी सरबराही में ये एक इजलास हो रहा है, एक मीटिंग हुई है और इस मीटिंग में उन्होंने वाज़े तौर पर यह डिसाइड किया है कि पाकिस्तान की जो एक्टिविटीज़ हैं उन पे नज़र रखी जाएगी और ज़ीरो टॉलरेंस रखी जाएगी टेररिज्म पे, और इसके साथ ही साथ पाकिस्तान को धमकी भी दी गई है। नाज़रीन, ये तो भारत के अंदर होने वाला इजलास है। अब ये एक और तस्वीर है, ज़रा इसको देखें। ये जो वफ़द है ये भारत का एक वफ़द है जिसकी सरबराही कर रही हैं सुप्रिया सोल। ये जो सुप्रिया सोल हैं ये कतर गई हैं और कतर जाके इन्होंने वहाँ पर जो कतरी डेलीगेशन है उनसे मुलाकात की है। अब बात यहीं पे थमती नहीं है, ज़रा रुकें। इसके अलावा एक और जो इनका जो ऑल पार्टी डेलीगेशन है ये संजय कुमार झा की सरबराही में ये साउथ कोरिया भी ये पहुंच चुका है और साउथ कोरिया की जो डिफेंस मिनिस्ट्री है उनके साथ इन्होंने एक मीटिंग की है। अच्छा नाज़रीन, ये तो थी भारतीय एक्टिविटीज़। अब हम आ जाते हैं पाकिस्तान की एक्टिविटीज़ के बारे में। जिस तरह आपको मालूम है कि पाकिस्तान का हुकूमती वफ्द इस वक्त तुर्की के सरकारी दौरे पे है। भारत ने गुज़श्ता चंद रोज़ पहले तुर्की के साथ और चाइना के साथ जो अपने रिलेशंस हैं उनको मिनिमाइज़ करने के लिए तुर्की का उन्होंने सोशल बाइकआउट का ऐलान कर दिया। उन्होंने कहा कि हमारे जो टूरिस्ट तुर्की जाते हैं वो अब नहीं जाएंगे, हम जो तुर्की के साथ हमारे जो एग्रीमेंट्स हैं वो भी हम नहीं करेंगे। नाज़रीन, एक और बड़ी खबर है, खित्ते में तब्दीली की खबर, और वो खबर ये है कि बांग्लादेश ने भारत के साथ एक दिफाई मुआहिदा किया हुआ था जिसमें उन्होंने मिलियन ऑफ रुपीज़ के वेपन्स भारत से लेने थे। डिफेंस सिस्टम का वो मुआहिदा था, एग्रीमेंट था। लेकिन बांग्लादेश ने कल ये अनाउंस किया है कि हम भारत के साथ ये जो एग्रीमेंट है हम इसको तोड़ रहे हैं। नाज़रीन, इट मीन्स दैट कि अब भारत को ये जो जंग भारत ने लड़ी इसका ऐसा खमियाजा भुगतना पड़ रहा है जो वो सोच भी नहीं सकता था। अब मैं आपको बताता हूँ एक्चुअल खित्ते में हो क्या रहा है। नाज़रीन, हुआ कुछ यूँ कि भारत ने हमला कर दिया और फिर उसके बाद ये सोच रहे थे कि रिस्पॉन्स नहीं आएगा, रिस्पॉन्स आएगा तो इनका एक और भी गुमान था और वो ये था कि बैनुल अक़वामी दुनिया इनके साथ खड़ी हो जाएगी। लेकिन फिर हमने देखा कि अमेरिकन डोनाल्ड ट्रंप उन्होंने वाज़े अल्फाज में कहा कि मैंने भारत को और पाकिस्तान को समझाया है। फिर उन्होंने सीज़ फायर, और भारत आपको हर जगह पे दिखाई देगा जहां पे ये ट्रंप को ये रिजेक्ट कर रहे थे, कहा कि नहीं जी नहीं, ट्रंप ने तो किसी किस्म की कोई मसालियत नहीं करवाई, तो और फिर जंग बंदी किसने करवाई? दूसरी जानिब पाकिस्तान की जो गवर्नमेंट है वो यहाँ पे बहुत स्मार्ट खेली, और स्मार्ट इस तरह से खेली कि उन्होंने अमेरिका को भी एतमाद में लिया, चाइना को भी एतमाद में लिया, और अब जो पाकिस्तान की जो फॉरेन पॉलिसी है उसमें मजीद डेवलपमेंट हो रही है और पाकिस्तान इंटरनेशनल कम्युनिटी को यह एतमाद दिलाने की कोशिश कर रहा है कि पाकिस्तान में जो हालात हैं वो बेहतर हैं। दूसरी जानिब नाज़रीन, भारत ने पाकिस्तान से बदला लेते हुए खुशदार में बस धमाका करवाया और फिर उसके बाद नंबर 2 दूसरी जगह वजीरिस्तान में जो ड्रोन अटैक हुआ उसमें भी भारत इन्वॉल्व था। अब मैं आपको बताता हूं ये जो मुलाकातें हुई इनकी अंदरूनी कहानी। भारतीय वफद जब कतर के दौरे पे पहुंचा है तो वहां पे जो कतर का ग्रुप था, जो कतर का वफद था,
انہوں نے بھارت کو بالکل آپ یہ کہیں کہ جواب دے دیا, انکار کر دیا, انہوں نے آئینہ دکھایا. ناظرین مین وائل جب یہ بھارت یہ انٹرنیشنل دورے کر رہا ہے تو دوسری جانب پاکستان میں دہشت گردی بھی کروا رہا ہے. اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ جس طرح ڈی جی آئی ایس پی اور پاکستان کا سوشل میڈیا پوری دنیا کو دکھا رہا ہے کہ یہ جو خزدار میں دھماکہ ہوا اس کا ذمہ دار بھی بھارت ہے, اور اس کے علاوہ پاکستان میں جو حالیہ دہشت گردی کی لہر ہے خصوصاً جو بلوچستان میں علیحدگی پسند تحریک ہے اس کا مین سپانسر بھی بھارت ہے. اچھا, قطر میں جو قطری وفد تھا اس نے بھارت کا جو وفد تھا اس سے یہ سوال بھی پوچھا. انہوں نے کہا ایک طرف تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم زیرو ٹالرنس رکھیں گے دہشت گردی کے خلاف, لیکن دوسری جانب آپ پاکستان میں دہشت گردی بھی کروا رہے ہیں, جس کے جواب میں جو بھارتی وفد تھا انہوں نے چوں چاں کی, انہوں نے کہا جی کہ اس کا کوئی جواب نہیں ہے, یہ ہم اس میں انوالو نہیں ہیں, صفائیاں دی گئیں. اب دوسری جانب جو ساؤتھ کوریا میں وفد تھا وہاں پہ انہوں نے کشمیر کا ذکر کیا, اور کشمیر کا ذکر کرتے انہوں نے کہا جی کہ پاکستان مقبوضہ جموں اینڈ کشمیر میں وہاں پہ دہشت گردی کرواتا ہے کیونکہ ہم لوگ وہاں پہ ترقی کر رہے ہیں. 21ویں صدی ہے. ششی تھرور جو کہ اس سارے کے ساری کمپین کو لیڈ کر رہے ہیں, کانگریس کے وہ رکن ہیں اور اس کے علاوہ وہ وزیر خارجہ بھی رہ چکے ہیں بھارت کے, ششی تھرور نے کہا جی کہ ہم نے پاکستان کے ساتھ ہمارا جنگ لڑنے کا کوئی پروگرام نہیں ہے, ہم تو یہ چاہتے ہیں کہ پاکستان اپنا کام کرے, ہمیں اپنا کام کرنے دیں, ہمارے ساتھ انٹرفیئرنس نہ کرے تاکہ ہم اپنے لوگوں کو 21ویں صدی کے چیلنجز کے لیے تیار کر سکیں. ششی تھرور صاحب, آپ تو اپنے لوگوں کو 21ویں صدی کے لیے تیار کرنا چاہتے ہیں, ہمارے ملک میں آپ بلوچستان کے علاقے میں علیحدگی پسند طریقوں کو فنڈنگ کرتے ہیں, اس کے علاوہ بارڈرز کے اوپر آپ کی جو نقل و حرکت ہے وہ مشکوک ہے, آپ کی آرمی وہ پوری کی پوری منشیات اسمگلنگ, اسلحہ اسمگلنگ اور پاکستان میں دہشت گردی کروانے میں وہ پیسے وصول کر رہی ہے. آپ کہتے ہیں کہ آپ پاکستان کو تنگ کریں لیکن پاکستان آپ کو تنگ نہ کرے. ناظرین اب جو میں آپ کو بتا رہا ہوں, جو دوسرا جو ان کا وفد ہے جو کہ کوریا میں تھا, وہاں سیول میں, وہاں پہ بھی جب انہوں نے کشمیر کی بات کی تو میں آپ کو ایک مزے کی بات بتاتا ہوں کہ وہاں پہ بھی ان کو سخت سوالات کا سامنا کرنا پڑا. جب ان سے سوال پوچھا گیا کہ آپ تو مقبوضہ کشمیر میں 2 سال آپ نے وہاں پہ انٹرنیٹ بند رکھا, وہاں پہ پیلٹس گن جو چلائی گی جس سے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں جو نوجوان تھے وہ افیکٹ ہوئے. پھر اس کے ساتھ ہی ساتھ یہ بھی سوال پوچھا گیا جو آرٹیکل 370 وہاں پہ آپ نے ختم کیا وہ کس طرح سے ختم کیا, جس کو لے کر کشمیری آج بھی سراپا احتجاج ہیں. تو ناظرین بھارت کو اس وقت انٹرنیشنل دنیا میں پسپائی کا وہ شکار ہیں, نشانہ بن رہے ہیں اور اس سے وہ متاثر ہو چکے ہیں. بھارت جو کہ تیزی سے ترقی کرتی ہوئی معیشت تھی, ان کی یہ جو جنگی عزائم ہے مودی نے ان کو جنگ میں انوالو کر کے ان کو نیست و نابود کر دیا. دوسری جانب اگر ہم مودی کی بات کریں, بہار میں الیکشنز ہیں, مودی صاحب اپنی مختلف الیکشن کمپینز میں آپ کو پاکستان کے خلاف آپریشن سندور, اس کی افادیت, جنگ کی افادیت وہ بتاتے ہوئے نہیں تھکتے. ان کے جو جے شنکر ہیں منسٹر ہیں وہ بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم جنگ لڑیں گے, لیکن دوسری جانب یہ دنیا کو جا کے بتانے کی کوشش کر رہے ہیں کہ ہم جنگ نہیں لڑیں گے. ناظرین پاکستان کا وفد ترکی میں موجود ہے. اب میں آپ کو بتاتا ہوں ہوا کیا. ہوا کچھ یوں کہ چونکہ جو فرانس کے طیارے ہیں وہ بھی پاکستان نے گرا دیے, اس کے علاوہ جو اسرائیلی ٹیکنالوجی تھی وہ بھی پاکستان میں آ کے ناکارہ ہو گئی. اب بھارت کیا کر رہا ہے, بھارت نئی منڈیاں ڈھونڈ رہا ہے. قطر میں جا کے ظاہر سی بات ہے وہاں پہ قطر سے یہ انویسٹمنٹ لیتے ہیں اور جنوبی کوریا جیسے ایسے ممالک سے کوئی اس طرح کا سیکرٹ اسلحہ لینا چاہتے ہیں جس کی انفارمیشن پاکستان کو نہیں ہوگی. لیکن ناظرین میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پاکستان نے مکمل تیاری کر رکھی ہے. ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب نے یہ کھل کے کہا ہے کہ بھارت کو ویلکم ہے, جب بھی وہ پاکستان کی سرحد عبور کریں گے ان کو اس طرح کا ہی جواب ملے گا. ناظرین ایک طرف مقبوضہ کشمیر, دوسری طرف بنگلہ دیش میں پسپائی, تیسری طرف انٹرنیشنل کمیونٹی میں پسپائی, معیشت کی ٹوٹ پھوٹ اور اس کے علاوہ الیکشن میں ہار. مودی صاحب اس وقت شدید کمپلیکس کا اور ڈپریشن کا شکار ہے. میں آپ کو بریکنگ نیوز دے رہا ہوں کہ آنے والا مہینہ پاکستان اور بھارت کو لے کے انتہائی سینسٹیو ہے, اور میں دوبارہ پھر یہ بتا رہا ہوں کہ اگر اب جنگ لگی تو جنوبی کوریا, اس کے علاوہ یہ جو مشرق وسطیٰ ہے سارے کا سارا وہ, اور پورے کا پورا یورپ, یہ آپ کو اس جنگ میں انوالو دکھائی دے گا. اس دعا کے ساتھ کہ یہ جنگ نہ ہو. پاکستان بھی جنگ نہیں چاہتا, پاکستان نے کبھی بھی اٹیک نہیں کیا, ہمیشہ پاکستان نے ڈیفینس کیا ہے, اور اس مرتبہ جو ڈیفینس کیا ہے وہ پوری دنیا نے دیکھا ہے. اس دعا کے ساتھ کہ اس خطے کا اللہ تعالی حامی و ناصر ہو. اللہ حافظ.